जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के कंटेनर पर जब हमला हुआ, हमला आवर कौन था, किस पोजीशन में खान साहब मौजूद थे, किस पोजीशन में वो फायरिंग हुई, तमाम तर वीडियोस आप सभी देख चुके हैं। लेकिन एग्जैक्टली उस वक्त जब ये सारा वाकया हुआ तो कंटेनर में कौन मौजूद था और कौन सी मशकूक हरकत थी, किसने क्या कंटेनर के अंदर नोट किया और फिर खान साहब को रेस्क्यू करने वाले अफराद कौन थे, उस वक्त के जो मनाजिर हैं। उर्दू न्यूज जद्दा की एक वेबसाइट है और डिजिटल फॉर्म है। कहा यह जाता है कि खुर्रम शहजाद हैं उनके एक सीनियर सहाफ़ी, जिनको खान साहब ने इंटरव्यू के लिए वहां बुलाया हुआ था और उनका कैमरामैन भी वहां अंदर मौजूद था। खुर्रम शहजाद ने पूरी कहानी बयान की है कि किस वक्त क्या हुआ, कंटेनर के अंदर कौन से लोग थे, क्या मशकूक हरकत थी। और यही खुर्रम शहजाद की जो कैमरामैन हैं उनके साथ जो वहां मौजूद थे, जो कि खान साहब के कंटेनर में, जैसे कि आपने देखा कि उनको तकलीफ के आलम में लोग पकड़ के लेकर आ रहे थे, तो एक्सक्लूसिव किस्म की वीडियो भी वो उर्दू न्यूज़ जद्दा की है, जो कि इस वक्त ना सिर्फ पाकिस्तानी जो नशियाती इदारे हैं, वो टेलीविजन चैनल्स हैं, वो दिखा रहे थे, बल्कि जो आलमी मीडिया है वो भी उर्दू न्यूज़ की वो फुटेज दिखा रहा है, जो यकीनी तौर पर आपने देखी होगी आलमी मीडिया पर या आपने नेशनल टीवी चैनल्स के ऊपर। अब खुर्रम शहजाद ने क्या लिखा है, उन्होंने पूरी रुदात बयान की है कि कंटेनर के अंदर का माहौल क्या था, कौन कौन लोग मौजूद थे, किनको खान साहब ने इंटरव्यू देना था, फिर क्या हुआ जब ये इंसिडेंट हुआ तो खान साहब को कैसे लाया गया, किन लोगों ने रेस्क्यू किया, मशकूक मामला क्या थे। उन सारी सिचुएशन के ऊपर खुर्रम शहजाद ने एक तहरीर की है अपनी वेबसाइट के ऊपर और पूरे वाक्य को बयान किया है। क्या कहते हैं खुर्रम शहजाद, तो मैं आपको ये पढ़कर बताता हूं कि एग्जैक्टली किस लम्हे किस वक्त क्या हुआ और इमरान खान साहब को किन लोगों ने रेस्क्यू किया और मशकूक लोग या क्या एक्टिविटीज थी जो कि खुर्रम शहजाद ने वहां देखा है। खुर्रम शहजाद लिखते हैं, साबिक वजीर आजम और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के कंटेनर पर वजीरा आबाद में अल्लाह वाला चौक के करीब फायरिंग हुई, जिसके नतीजे में इमरान खान समेत 6 अफराद जख्मी हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लॉन्ग मार्च है, जब वजीराबाद शहर में रेस्क्यू 1112 के दफ्तर के सामने पहुंचा तो नामालूम मुसल्ला शख्स ने कंटेनर पर फायरिंग कर दी, जिसमें इमरान खान, सेनेटर फैसल जावेद और पीटीआई के कुछ कारकुनान जख्मी हुए। अब ये बताते हैं कि जुमेरात की सपहर हम इमरान खान के इंटरव्यू के लिए उनके कंटेनर में मौजूद थे, जो वजीराबाद में अपनी मंजिल की तरफ रफ्ता रफ्ता रवा दवा था। उर्दू न्यूज़ की टीम को बताया गया था कि इमरान खान एक मुख्तसर खिताब के बाद नीचे उतरेंगे और उनसे बात करेंगे। जी हाँ, ये खुर्रम शहजाद हैं जो कि रुदात लिख रहे हैं कि अंदर कंटेनर के मौजूद कौन कौन था और उन्होंने क्या चीजें देखी। हम अपनी नशिस्तों का जायजा ले रहे थे, जिन पर बैठकर हमने खान साहब से बात करनी थी। जाहिर है कि इंटरव्यू के लिए कैमरामैन का कौन सा एंगल होगा, कहाँ खान साहब ने बैठना है, कहाँ खुर्रम शहजाद ने बैठना था, तो फ्रेम पहले से सेट किया जा रहा था, क्योंकि इमरान खान साहब ने और भी बहुत सारे जो बैनुल अक़वामी मीडिया चैनल्स हैं उनको इंटरव्यूज देने थे। तो हर चैनल जो कि उनका नुमाइंदा मौजूद था कंटेनर में, वो पोजीशन देख रहा था कि अगर 3 मिनट उनसे बात करनी है तो अगले 3 मिनट के बाद मैंने इमरान खान साहब को कैसे दूसरे एंगल पर बिठाना है। तो खुर्रम शहजाद कह रहे हैं कि हम ये एंगल देख रहे थे कि अचानक तड़तड़ाहट की आवाज आई, यानी कि फायरिंग की आवाज आई। मैंने अपनी कुलीग इरफान कुरैशी से आंखों ही आंखों में पूछा कि ये क्या हुआ है, तो हम दोनों का इत्तेफाक था ये कोई तशवीशनाक बात है, यानी कि फायरिंग की आवाज है। इसी दौरान कंटेनर के ऊपर से शोर और चीखने चिल्लाने की आवाजें आना शुरू हो गई। इमरान खान के बाद कुछ और जख्मियों को भी उठाकर नीचे लाया गया और रेस्क्यू 1112 को कॉल की गई, जिसके एहलकार फौरन आ गए और जख्मियों की मरहम पट्टी शुरू कर दी गई। इसके साथ कंटेनर के अंदर और बाहर चीखो पुकार जारी थी। कंटेनर के अंदर भी धक्कम पेल शुरू हो चुकी थी। उर्दू न्यूज की टीम उसके ऊपर के हिस्से में गई तो 2 जख्मी अफराद वहां भी पड़े हुए थे और लोग काफी शोर मचा रहे थे। अब वो मजीद लिखते हैं
کہ کنٹینر کے باہر موجود لوگ مشتعل ہو رہے تھے جبکہ کئی افراد رو بھی رہے تھے۔ انہوں نے لکھا کہ لوگوں کے ہجوم میں عمران خان اور دوسرے زخمیوں کو نکال کر ایمبولینس میں ڈالا گیا اور ہسپتال بھجوا دیا گیا، جس کے بعد کنٹینر سے اعلان کیا گیا کہ عمران خان خیریت ہیں اور جلد واپس آئیں گے۔ اس کے بعد لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی اور انہوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر یاسمین راشد نے کنٹینر سے اعلان کیا کہ عمران خان اور 5 دیگر افراد زخمی ہوئے ہیں لیکن خطرے کی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم کنٹینر سے نیچے اترے تو اندر اسد عمر پریشان بیٹھے تھے۔ پوچھنے پر انہوں نے بتایا کہ وہ خیریت سے ہیں، تاہم فائرنگ کے بارے میں زیادہ وہ نہیں جانتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کنٹینر پر جانے کے لیے وہ اس کے دروازے کے پاس پہنچے ہی تھے کہ انہیں فائرنگ کی آواز آئی۔ یہ اسد عمر کہہ رہے ہیں۔ اندلیب عباس جو کہ خاتون ہے، پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہے، ان کے بارے میں وہ یہ لکھتے ہیں کہ وہ اس وقت کنٹینر میں موجود تھیں اور انہوں نے بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ یہ رانا ثناء اللہ کی کارروائی ہے جو خود تو اسلام آباد میں قلعہ بنا کر بیٹھا ہے اور ہم پر فائرنگ کر دی۔ یہ اندلیس عباس صاحبہ ہیں، انہوں نے یہ اردو نیوز کو بتایا۔ انہی لوگوں میں سے ایک نے اردو نیوز ٹیم کو بتایا، آواز لگائی کہ فائرنگ کرنے والے 2 افراد تھے اور ان میں سے ایک کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یہ تو وہ رپورٹ ہے جو کہ خرم شہزاد نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر لگائی ہے، تفصیلات ہیں، لیکن اب تک کی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس کے مطابق 1 2 نہیں بلکہ 3 افراد فائرنگ کرنے والے شامل تھے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات جس کو میں نے بھی اپنی ویلاگز کے اندر کل سب سے پہلے اٹھایا تھا کہ خان صاحب 3 اطراف سے گھرے ہوئے ہیں، دائیں بائیں اور پیچھے سے، اور اگلی سائڈ کے اوپر ان کے مسلح گارڈز موجود ہیں جو ان کے سامنے کھڑے ہیں۔ ایسے میں اگر فائرنگ نیچے سے ہوئی ہے تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کے پاؤں کے اوپر گولی لگے، اور یہ بھی نہیں ہے کہ وہ کنٹینر کے کسی ایک کونے کے اوپر یا فرنٹ کے کونے کے اوپر ہیں کہ چلیں فائرنگ اگر ہوئی تو گولی چھوتی ہوئی نیچے سے اوپر چیرتی ہوئی، جو بھی باؤنڈری وال تھی اس کو چیرتی ہوئی ان کے پاؤں تک لگی ہو۔ ایسا بھی امکان نہیں ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ فائرنگ کرنے والا جو نوید ہے، جس کے بارے میں اس کا پورا بایو ڈیٹا اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا، اس کی پیدائش کہاں کی ہوئی، وہ کس محلے میں ہے، اہل محلہ اس کے مشکوک حرکات کے بارے میں کیا کہتے ہیں، ساری تفصیلات بتاؤں گا۔ لگتا یہ ہے کہ ایک نہیں، اس میں ایک سے زیادہ کردار تھے، اور فائرنگ کے بارے میں اب یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ فائرنگ کسی اونچی مقام سے ہوئی ہے، کسی بلڈنگز کے مقام سے ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب 2 نہیں 3 افراد کے نام آ رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ 3 لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ نوید کون ہے، اس کا بایو ڈیٹا کیا ہے، 4 مرلے کا گھر اس کا کس کا ہے جس میں وہ رہائش پذیر ہے، پوری تفصیلات اگلے ویلاگ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اس سلسلے میں آپ کی قیمتی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔